अस्सलामु अलैकुम, अस्सलामु अलैकुम। ईद मुबारक, ईद मुबारक, ईद मुबारक। पाकिस्तान जस्टिस पार्टी की तरफ से ईद मुबारक। और रमज़ान खैर खैरियत से गुज़र गया अल्हम्दुलिल्लाह, उसकी मुबारक। और तमाम दोस्तों को जिन्होंने जनाब अल्लाह ताला की इबादत की है और वो ज़ाहिर है वही सुरखरू हुए हैं, उन सब को ईद मुबारक। कानूनी टीवी की तरफ से, मेरी तरफ से, आपकी तरफ से। आज हम चाहते हैं कि कोई ऐसी बात ना करे और सबको जो है ना ईद मुबारक के हवाले से ही बातें करें, ठीक है। तो ईद का जोड़ा पहन लिया हमने। वो मुझे याद आ रहा है सराकी का एक, वो आपको सुना देता हूँ कि वो है कि कोई होवे हा जेड़ा आखे हा, कोई होवे हा जेड़ा आखे हा, तेरा ईद दा जोड़ा मैं घिनसू। ये मुझे बड़ा अच्छा लगता है कि कोई होवे हा जेड़ा आखे हा, तेरा ईद दा जोड़ा मैं घिनसू। ठीक है, ये मोहब्बत की, प्यार की ये निशानी होती है कि कोई ऐसी बात करे। या एक और वो शेर है कि जनाब तू, वो भी सराकी का है, हिक वारी तू सड ता सही, जुत्ती पावा तो काफिर आखी। ये भी मोहब्बत की आला मिसाल है। रोजे खत्म हो गए हैं, चाय शाय पिए, ठीक है। एक बारी तू सड ता सही, जुत्ती पावा तो काफिर आखी। आज शेर व शायरी करें, अच्छे अच्छे को शेर बना के भेजें। आपने कैसा जोड़ा पहना है वो देखें, ये देखें, मेरा ये देखें जो मैंने जोड़ा पहना है। नीली जो है ना वो शर्ट कमीज़ है और सफ़ेद जो है वो शलवार है। ये आपको एक दफ़ा ऐसे दिखा भी देता हूँ। ये देखें, ये ठीक है, ये देख रहे हैं सारा। ये कोई होवे हा जेड़ा आखे हा, तेरा ईद दा जोड़ा मैं घिनसू। ये काफ़ी लोगों को समझ नहीं आएगी घिनसू वाली ना। वो ये होता है कि कोई ऐसा मेरा दोस्त हो, कोई महबूब हो, कोई यार हो जो ये कहे कि जनाब आप फ़िक्र ना करें मलिक साहब, आपका ईद का जो जोड़ा है वो मैं तोहफ़ा भेजूँगा। तो जनाब खुशियों के साथ ईद मनाएं और अच्छे अच्छे खाने खाएं, दोस्तों के पास जाएं, अपने कज़नों के पास जाएं, अपने रूठे हुए को मनाएं। ये लाजमी है, ये लाजमी है। बल्कि आज तो मैं अभी इस वीडियो में तो मैं कोई ऐसी बात नहीं करना चाहता, ना कोई इमरान खान के ख़िलाफ़ करना चाहता हूँ, ना किसी के, बल्कि मैं चाहता हूँ आज मोहब्बत का पैगाम जो है ना ये ईद के हवाले से। ईद का मकसद ही यही होता है यार कि आप मोहब्बत बांटें, तकसीम करें। होते इख्तलाफात हो जाते हैं बहनों में, भाइयों में, अजीज़ों में, दोस्तों में, रिश्तेदारों में, सबको, ठीक है। तो सबके साथ जो हो गया उसको फारगो करें, इग्नोर करें, इजी करें। बिल्कुल सियासतदानों के लिए भी यही है कि सबको जनाब गले लगाएं, मोहब्बत बांटें, मोहब्बत बांटें, नफ़रत ना बांटें। इसका जितना बड़ा होता है ना उससे उतना बड़ा सवाल पूछा जाता है। मैं एक छोटा सा टीवी चैनल चलाता हूँ, मेरे जी 100 बंदे देखते हैं, 200, 500, उनकी ज़िम्मेदारी समझो मेरी है। मैं इधर नफ़रत की बात करूँगा ना, नफ़रत की, तो वो मुझसे पूछा जाएगा। मोहब्बत का पैगाम भेजूँगा तो वो मेरे लिए अच्छा होगा। इसलिए जो जितना बड़ा होता है, इमरान खान है, शहबाज शरीफ है, नवाज शरीफ है, वो मोहब्बत का पैगाम फैलाओ। पॉलिसियों पे तनकीद करना वो कोई बात नहीं होती। पॉलिसी के भाई ग्रोथ रेट अच्छा नहीं जा रहा, पाकिस्तान पीछे जा रहा है, आगे जा रहा है, डॉलर की कीमत बढ़ गई है, ये वो ऐसी बातें हैं जो ये वो ख़तरनाक नहीं है। वो आप मुल्क और कौम के लिए कर रहे होते हैं ना, ठीक है। तो फ़िलहाल इसमें मैं और कोई ज़्यादा ऐसी बात नहीं करूँगा। जो सियासी बात हो वो मैंने कर दी है, अगली वीडियो में इंशाल्लाह आपके साथ करूँगा। और आप बताएं आज आपने क्या खाया है। मैंने तो सुबह सुबह उठ के जलेबी खाई है, ठीक है। फिर ये चाय पी है। तो कल रात को मैंने आपको जलेबी जो मैंने खाई थी ना वो आपको मैं ये जनाब ये जलेबी खाएं ये।
کل میں نے یہ دکھائی، مجھے بڑی فرمائش آئی، کہتے جی ہمیں جلیبیاں چاہیے، جلیبیاں چاہیے۔ میں نے کہا یار آ کے کھا لیں، یا پھر مجھے ایڈریس بھیجیں، میں پھر عید کے بعد آپ کو بھیج دوں گا جس جس کو بھی چاہیے، ٹھیک ہے۔ یہ جو ہوتا ہے نا، یہ صبح عید کی نماز پہ جانے سے پہلے آپ کو میٹھا کھانا ہے۔ وہ اس لیے ہوتا ہے کہ آپ کو پتہ لگ جائے کہ روزے ختم ہو گئے ہیں۔ جو قربانی والی عید ہوتی ہے نا، اس کے بغیر کھائے لوگ جاتے ہیں عید پڑھ کے، واپس آ کے قربانی کرتے ہیں، پھر اس میں سے کھاتے ہیں۔ جو روزوں والی عید ہوتی ہے، اس سے پہلے یہ سنت ہے کہ آپ پہلے دیکھیں نا، کہتے ہیں نا میٹھی میٹھی سنتے جڑا نا وہ اسی بڑا عمل کرنے ہیں۔ جلیبی کھا رہے ہیں تو سنت جو ہے نا، وہ کہتے ہیں پہلے میٹھی چیز کھانا سنت ہے، پھر آپ نماز پہ جائیں۔ تو وہ کہتے ہیں میٹھا میٹھا ہپ ہپ تے کڑوا کڑوا تھو تھو۔ ایسی تو ہمیں یاد ہے، سب کو یاد ہے کہ یہ سنت ہے، کھانا چاہیے۔ یہ بھی چلے اچھی بات ہے، اس میں سے بھی اچھی بات نکالیں۔ کوئی صرف جلیبی کھا رہا ہے، وہ بھی ثواب سمجھ کے کھا لے۔ یہ جو بائٹ ہے نا، یہ آپ کے نام کی ہوگی، یہ بہت مزے کی ہے، یہ مشہور جلیبی ہے، بہت مزے کی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بسم اللہ، تمت بالخیر۔ آپ سب نے بتانا ہے جناب کہ آپ عید کیسے منا رہے ہیں، خاص طور پہ اوورسیز والے بتائیں کہ وہ وہاں پہ کیسے عید منا رہے ہیں، کیونکہ ہم تو ادھر بہت ملنا ملانا ہوتا ہے۔ ابھی میں نے شام کو بڑے بھائی کے گھر جانا ہے، وہاں پہ دعوت ہے، کھانے کی دعوت ہے، وہاں پہ کتنے تقریباً 40 سے 50 افراد وہاں اکٹھے ہوں گے فیملی کے، تو وہاں پہ انجوائے کرنا ہے، ملنا ہے، گپ شپ لگانی ہے، تو وہاں پہ وہ دعوت ہے۔ تو باہر کے لوگ کیسے مناتے ہیں، کچھ لوگ سو کے مناتے ہیں، کچھ جاگ کے مناتے ہیں، اور کھانا پینا یہ وہ سارا ہلا گلا ہونا چاہیے، تھوڑا سا احساس ہونا چاہیے کہ یار آج عید ہے، عید کا دن ہے، گلے لگا لو مجھ کو، رسم دنیا بھی ہے، دستور بھی، موقع بھی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ ایسے ہونا چاہیے۔ تو باقی انشاءاللہ عید کے حوالے سے ہم آپ کو بڑی اچھی اچھی خبریں دیں گے۔ تو ابھی میں نے ناشتہ کرنا ہے ویسے۔ آپ اپنا سارا پروگرام بتائیں اور اچھی اچھی خبریں دیں، چینل کو دیکھیں، میں آپ کو انشاءاللہ بڑی اچھی اچھی خبریں دیتا ہوں۔ اور اپنا عید کا سوٹ دکھائیں، ویڈیو بنا کے بھیجیں، چھوٹی ویڈیو بنا کے بھیجیں، قانونی ٹی وی کو مبارکباد دیں، اپنے بچوں کی بنا کے بھیجیں۔ میں قانونی ٹی وی پہ لگاؤں گا، کل میں نے 2 لگائی تھیں، آپ کو یاد ہے نا کہ وہ ایک بندے نے شیر مجھے دکھایا تھا، شیر ایسے، تو وہ لگائی، اور ایک بندے نے کہا تھا جی میں شیخ رشید کی وگ جو ہے نا وہ کلاڑی سے اتار کے لاؤں گا، اور 50,000 نہیں، میں 50 لاکھ کے نام لوں گا حنیف عباسی سے۔ تو وہ میں نے ویڈیو لگائی۔ آپ بھی اچھی ویڈیو بنا کے دکھائیں، اپنے کیا کھا رہے ہیں، کیا نہیں کھا رہے، بچوں کی، سب کو میری طرف سے بہت بہت عید مبارک۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔